सर्द पत्ते जहाँ से टूटते हैं सब पत्ते वहीं से निकलेंगे। अगरचे मुख्तसिर रहें लेकिन मुखलिस रहें। कई बनावटी चाहने वालों से एक मुखलिस चाहने वाला बेहतर है। औरत से मोहब्बत करना एक जबिलत है, इसे खुश रखना एक फ़न है, उसकी इज़्ज़त करना तरबियत है। अगर आपको किसी काम पर यकीन हो तो वो काम हो कर रहेगा और वो काम होने के मौक़ा इम्कानात भी नज़र आएंगे। अगर आपको यकीन नहीं है तो आपको रुकावटें ही रुकावटें नज़र आएंगी। इंसान ने आसमानों के रास्ते दरियाफ्त किए हैं लेकिन इसे दिल का रास्ता नहीं मिला। राबिया बसरी से किसी ने पूछा कि क्या गुनहगार की तौबा कबूल होती है। फरमाया, इंसान उस वक़्त तक तौबा कर ही नहीं सकता जब तक अल्लाह तौफीक ना दे, और जब तौफीक मिल जाए फिर कबूलियत में कोई शक नहीं रहता। जो शख्स रूखी सूखी खाकर भी मुतमिन रहता है वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। अकड़ सब में होती है, झुकता वही है जिसे रिश्तों की फ़िक्र होती है। वक्त, नेमतें, इल्म, दौलत और इख्तियारात कहाँ, कैसे, किस काम में और किस मकसद के लिए इस्तेमाल किए, रोज़े आखिर जवाबदेह होना होगा। बहुत ज़्यादा मजबूत दिखाई देने का एक नुकसान ये है कि लोगों को कभी ये ख्याल नहीं आता कि आपको भी तसल्ली की ज़रूरत हो सकती है। ज़िंदगी का ये हुनर भी आजमाना चाहिए। जंग किसी अपने से हो तो हार जाना चाहिए। बंदगी का तरीका परिंदों से सीखें जिनके घोंसले तूफ़ानी रात में तबाह हो जाते हैं, लेकिन वह सुबह उठते ही शिकायतों की बजाय अल्लाह की हम्दो सना में मसरूफ़ हो जाते हैं। दुआएं कितनी ही बेतरतीब क्यों ना हो, लेकिन चीज़ों को अपनी जगह पर वापस ले आती हैं। खुद को इतना समझदार ना समझें कि दूसरे बेवकूफ़ नज़र आने लगें, और ख़ुद को इतना नेक ना जानें कि बाकी सब गुनहगार लगने लगें। अच्छे लोगों की संगत में रहा करो, सुनार का कचरा भी बादाम से महंगा होता है। जैसे आपके कुछ गुनाह सिर्फ आपके और रब के दरमियान हैं, ऐसे ही कुछ नेकियां भी होनी चाहिए। ज़िंदगी में कुछ रास्ते सब्र के होते हैं और कुछ सबक के। अगर लोग अपनी ज़रूरत के वक्त ही आपको याद करते हैं तो बुरा मत मानिए, क्योंकि चिराग की याद तब भी आती है जब अंधेरा होता है। जब लोग तुम्हें तकलीफ़ में अकेला छोड़ दें तो जान लो कि अल्लाह ताला तुम्हारे काम का ज़िम्मा खुद लेना चाहता है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे से दोस्ती करना चाहता है तो उसकी ज़ुबान पर अपना ज़िक्र और दिल पर अपनी फ़िक्र के दरवाज़े खोल देता है। अब बातें तस्बीह से मशरूत नहीं, नियतों की पाबंद होती हैं। नियतों में खोट हो तो बरसों की रियाजत बेकार जाती है। अच्छी उम्मीदों और यकीन को ज़िंदा रखना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे रात के बाद दिन पर यकीन, ख़ज़ां के बाद बहार पर यकीन, अंधेरों के बाद उजालों पर यकीन रखना, वैसे ही हमेशा अच्छे की उम्मीद रखें और खुश रहें। ज़माने का शिकवा ना करो बल्कि ख़ुद को बदलो, क्योंकि पाँव को गंदगी से बचाने का तरीका जूता पहनना है, ना कि सारे शहर में कालीन बिछाना। अगर तुम्हें एक दूसरे के अमाल का पता चल जाए तो तुम एक दूसरे को दफन भी ना करो। अल्लाह ने तुम्हारे ऐब छुपा रखे हैं, इस पर शुक्र अदा करो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, किसी इंसान की मोहब्बत पाना चाहते हो तो इसको बता दो, क्योंकि ज़िंदगी मौका कम और धोखा ज़्यादा देती है। माँ बाप का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी हार जाओगे। कभी कभी खामोश रहना बेहतर होता है, वरना इस ज़माने के लोग बुरा बनने पर मजबूर कर देते हैं। दुआ की ज़रूरत हो तो किसी इंसान की कोई ना कोई मुश्किल हल किया करो।
سب سے خوبصورت اور صاف زبان رویوں کی ہوتی ہے، کچھ کہنا سننا بھی نہیں پڑتا اور ساری بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کریں، اداس رہ کر بھی کون سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ خواہشات کا گھوڑا بے لگام ہو جائے تو اپنے ہی سوار کو گرا کر پیروں تلے رون ڈالتا ہے۔ انسان پریشانیوں کی گنتی کرنے کا ماہر ہے، لیکن نعمتوں کا حساب رکھنا بھول جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آنسو کا ہر قطرہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ مہنگا ہے، لیکن کوئی اس کی قیمت اس وقت تک نہیں جان سکتا جب تک وہ اس کی اپنی آنکھ سے نہ نکلے۔ اس انسان کی ہمیشہ دل سے قدر کرنا جو تمہارے دکھ اور درد کو اپنا دکھ اور درد سمجھتا ہو۔ وہ ایک انگلی جو مشکل وقت میں آپ کے آنسو پونچھتی ہے، ان 10 انگلیوں سے بہتر ہے جو آپ کی کامیابی پر تالیاں بجاتی ہیں۔ بہت بے بس ہو جاتا ہے انسان جب کسی کا ہو بھی نہیں سکتا اور اسے کھو بھی نہیں سکتا۔ ہر شخص یہ ثابت کرنے میں مصروف ہے کہ میں تم سے بہتر ہوں۔ جھکی ہوئی گردن سے موبائل میں اجنبی لوگوں سے رشتے جڑ سکتے ہیں، تو حقیقی رشتوں کو بچانے کے لیے گردن جھکا لینے میں کیا قباحت ہے۔ اپنی زندگی میں خود روشنیاں پیدا کرو، یقین جانو تمہارے اپنے علاوہ کوئی تمہارا وفادار نہیں ہے۔ دعا کی قبولیت آواز کی بلندی نہیں بلکہ دل کی تڑپ کا تقاضا کرتی ہے، کیونکہ دعا صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں بلکہ روح کی طلب و کیفیت کا نام ہے۔ ایک تباہ کن سوچ، میں درست باقی سب غلط۔ کامیابی کی پہلی سیڑھی کوشش ہوتی ہے، کوشش سے غلطی، غلطی سے سبق، سبق سے تجربہ اور تجربہ سے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ دعا نصیب والوں کو ملتی ہے، اس لیے جب کوئی آپ کو دعا دے تو اس کے لفظوں پر صدقے دل سے آمین کہو۔ جو عبرت سے بھی نہ سمجھے، دلائل بھی نہ مانے، تو قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے عادی نہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے، سب سے پہلے اپنا سکون۔ کیلنڈر کی کچھ تاریخیں زندگی کو ہی دیوار پر ٹانگ دیتی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، خدایا میں تجھ کو کہاں تلاش کروں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس۔ زمین پر بیٹھنے والے کو نیچے گرنے کا خوف نہیں ہوتا۔ حرام کو چھوڑ دیں اس یقین کے ساتھ کہ اللہ اس کو حلال بنا کر آپ کو لوٹا دے گا۔ آسانیاں تقسیم کیجیے ورنہ مشکلیں جمع ہو جائیں گی۔ کسی کی جگہ لینا اور کمی پوری کرنا دو الگ الگ باتیں ہیں۔ جگہ لی جا سکتی ہے لیکن کمی پوری نہیں ہو سکتی۔ رب کے عشق میں وہ مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو دور کی بات ہے، انسان صرف سوچتا ہے اور رب العالمین نواز دیتا ہے۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی الفاظ واپس لینے پڑیں تو کڑوے نہ لگیں۔ جو آپ سے تنگ ہو اسے چھوڑ دیا کریں، اسے خود کو چھوڑ جانے کی زحمت بھی نہ دیں، بوجھ بننے سے یاد بن جانا بہتر ہے۔ تعلق بھی کتنے عجیب ہوتے ہیں نا، کبھی بے سبب توڑے جاتے ہیں اور کبھی چھوڑنے کی بڑی وجہ ہو کر بھی نبھائے جاتے ہیں۔ جب کسی کی کمی محسوس ہونے لگے تو سمجھ جاؤ زندگی میں اس کی موجودگی بہت گہری ہونے لگی ہے۔ جن کی پلکیں بات بات پہ بھیگ جاتی ہیں وہ کمزور نہیں بلکہ دل کے صاف ہوتے ہیں۔ شاخیں اگر رہیں تو پتے بھی آئیں گے، یہ دن اگر برے ہیں تو اچھے بھی آئیں گے۔ اپنے دل کو اتنا مضبوط بنا لو کہ اندر کوہرام بھی مچا ہو تو کسی کو خبر نہ ہو۔ اگر آپ کسی کا چراغ بجھا دیتے ہیں تو یاد رکھیں اس سے آپ کے چراغ کی روشنی زیادہ نہیں ہوگی۔